बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मेरा आज का ये जो अमल सूरह कौसर का वजीफ़ा सिर्फ 2 दिन का अमल आपने करना है, और ये वजीफ़ा मेरी उन बहनों और भाइयों के लिए बहुत ही ख़ास है जो कि औलाद की नेमत से महरूम हैं, जिनके यहाँ औलाद नहीं हो रही है, बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो वो सिर्फ़ 2 दिन सूरह कौसर का ये अमल हमारे बताए गए तरीक़ेकार के मुताबिक कर लें। इंशाअल्लाह ताला इनकी जो भी परेशानी होगी, जो भी मकसद होगा, वो पूरा हो जाएगा। आज का ये अमल हमारी एक बहन ने किया जो कि 8 साल से औलाद की नेमत से महरूम थी, और 2 दिन इस अमल को किया और अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें 2 जुड़वां बेटे जो हैं वो अता किए। तो हम अपनी इन बहन की कारगुजारी, इनका वाक़या भी आपके साथ शेयर करेंगे ताकि इस वाक़ये को सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो और ये अमल करने का आपके अंदर जज्बा पैदा हो। सूरह कौसर का ये अमल किसी भी मकसद के हल के लिए अगर आप करते हैं सिर्फ़ 2 दिन, तो इंशाअल्लाह ताला आपका हर बड़ा मकसद, आपकी हर बड़ी हाजत जो है वो पूरी हो जाएगी। इस अमल को आगे बढ़ाने से पहले मैं अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जो भी मुसलमान बहनें और भाई जो मेरी आज की ये वीडियो देख रहे हैं, अगर वो औलाद की नेमत से महरूम हैं, अगर इनके यहाँ औलाद नहीं हो रही है, बहुत ज़्यादा परेशान हैं और अल्लाह पाक उनकी जो झोली है उसको नहीं भर रहे, जल्दी भर दें, तो मैं अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक अपने प्यारे हबीब हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से, इनके वसीले से इन मेरी बहनों और भाइयों की जो खाली झोली है अल्लाह पाक उसको भर दे और इन्हें नेक सालिया औलाद अता फरमाए। आमीन। तमाम मेरी बहनें और भाई कमेंट्स में एक मरतबा आमीन ज़रूर लिख दें। कोई पता नहीं कि किसी की आमीन कबूल हो जाए। मेरी बहनों और भाइयों, सूरह कौसर कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत है और इसके फ़ज़ाइल व बरक़ात बहुत ज़्यादा हैं। मोहतरम नाज़रीन, बेहद फ़ज़ाइल व बरक़ात की ये हामिल सूरह है। इसके 5 फ़ायदे ऐसे हैं जो मैं आपको बताऊंगी। ये हर इंसान की ज़रूरत है। अगर आप सुबह या शाम सिर्फ़ 10 मरतबा सूरह कौसर को पढ़ने का मामूल बना लेते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला आपको 5 फ़ायदे अता करेंगे। पहला फ़ायदा ये है कि आपको गुनाहों से जो है आपकी आदत छूट जाएगी, आप गुनाहों से बाज आ जाएंगे और अल्लाह पाक आपके गुनाहों को माफ़ कर देंगे। दूसरा फ़ायदा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको ख्वाब में अपने प्यारे महबूब हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब फरमाएंगे। तीसरा फ़ायदा ये है कि अल्लाह पाक आपको हादसा से, मुश्किलात से और परेशानियों से महफूज रखेंगे। कभी भी कोई भी हादसा आपको दरपेश नहीं आएगा। चौथा फ़ायदा ये है कि रिज़्क़ के हवाले से कभी भी आपके परेशानी नहीं होगी। रिज़्क़ के हवाले से कभी भी आपको परेशानी नहीं होगी। अल्लाह पाक कभी भी आपको किसी का भी मोहताज नहीं करेंगे, कभी भी आपको माली परेशानी नहीं आएगी। जो 5वां फ़ायदा ये है कि अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजतें जो हैं वो पूरी फरमा देंगे। तमाम जो मकासद होंगे इस सूरत को पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला वो पूरे होंगे। और जिस घर में ये सूरत पढ़ी जाती है उस घर में अमन होगा, उस घर में खुशहालियाँ आएंगी। सूरह कौसर जो है इसके बारे में हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबह के वक्त सूरह कौसर को अगर आप पढ़ना शुरू कर देते हैं, रोज़ाना उसकी तिलावत करते हैं, तो आपको क़यामत के दिन जन्नत की नहर कौसर से सैराब किया जाएगा, वहाँ से पानी पिलाया जाएगा। सूरह कौसर का पढ़ना निहायत ही मुजरब है। तो आज की अमल मेरी वो बहनें और भाई लाजमी करें जो कि दिल में कोई मकसद लिए बैठी हैं, कोई परेशानी लिए बैठी हैं, तो इंशाअल्लाह ताला ये अमल करने से उनका मकसद पूरा हो जाएगा।
تو ہم اپنی ایک بہن کے کارگزاری کا ان کا واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ہماری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم، میں امید کرتی ہوں آپ ٹھیک ہوں گے۔ میرے 8 سال سے اولاد نہیں ہو رہی تھی۔ شادی کو 8 سال ہو گئے تھے اور اولاد کی نعمت سے میں محروم تھی۔ میرے جو سسرال والے تھے وہ بہت جلد بازی کر رہے تھے۔ اولاد کے حوالے سے مجھے پریشان کرتے، تانے دیتے اور آخر انہوں نے شادی کے 3 سال بعد میرے ہسبینڈ کی دوسری شادی کروا دی اور میں بہت زیادہ پریشان رہنے لگی کہ آخر اللہ پاک مجھے اولاد کیوں نہیں دے رہے۔ تو میں نے بہت سے علاج کروائے اور بہت زیادہ دعائیں کی، لیکن میری دعائیں قبول نہیں ہو رہی تھیں۔ تو جہاں پہ میری شوہر کی دوسری شادی ہوئی وہاں سے بھی ان کی اولاد نہیں ہو رہی تھی۔ تو انہوں نے مجھے چھوڑ کر میرے ہسبینڈ کی دوسری شادی کروائی صرف اولاد کے لیے کہ انہیں اولاد مل جائے گی، لیکن انہیں اولاد نہیں ملی۔ تو ایک دن آپ کے چینل کی ایک ویڈیو میں نے دیکھا جس میں آپ نے سورہ کوثر کا صرف 2 دن کا وظیفہ بتایا تھا، 2 دن کا عمل بتایا تھا، اور یہ آپ نے عصر کی نماز کے بعد کرنے کو کہا تھا۔ تو میں نے پورے یقین کے ساتھ سورہ کوثر کا یہ عمل کیا صرف 2 دن عصر کی نماز کے بعد۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2 دن میں ہی میری قسمت کو بدل کے رکھ دیا۔ میں نے جو بھی مانگا وہ مجھے 2 دنوں میں مل گیا۔ تو اللہ پاک نے اس عمل کو کرنے کی بدولت سے اسی سال اللہ پاک نے مجھے 2 جڑواں بیٹے عطا کیے۔ آج میں بہت زیادہ خوش ہوں الحمدللہ۔ جس بھی مقصد کے لیے سورہ کوثر کا یہ عمل کرتی ہوں اللہ پاک مجھے اس میں کامیابی عطا کر دیتے ہیں۔ تو عمل آپ نے کچھ اس طرح سے کرنا ہے کہ نماز عصر جب آپ پڑھ لیں، جائے نماز پر بیٹھ جائیں، قبلے کی طرف منہ کر لیں، اور آپ نے اس عمل کو کرنے سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک جو بھی آپ کو آتا ہے وہ آپ پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے 129 دفعہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کا آپ نے ورد کرنا ہے، یعنی آپ نے اپنے گناہوں کی معافی پہلے مانگ لینی ہے۔ جو آپ سے گناہ ہوئے ہیں ان سے آپ نے اللہ پاک سے معافی مانگنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے 129 دفعہ بسم اللہ شریف کے ساتھ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، اس کو پڑھ لینا ہے۔ جب آپ پڑھ لیں گے پھر آپ نے 129 دفعہ پھر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کا آپ نے ورد کرنا ہے، یعنی اس سارے عمل کے دوران جو بھی آپ کی حاجت ہے، جس مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کر رہے ہیں، اس کا تصور آپ کے ذہن میں لازمی ہونا چاہیے۔ آخر میں 3 دفعہ درود پاک پڑھ کر اللہ پاک کی بارگاہ میں اپنی دعا کرنی ہے، اس امید کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ کہ سورہ کوثر آپ کی قسمت کو ضرور بدلے گی، اور اللہ پاک اس عمل کو کرنے کے فوراً بعد آپ کو معجزہ ضرور دکھائیں گے۔ تو اس یقین کے ساتھ اگر آپ اس عمل کو کر لیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دیں گے۔ اس عمل کو 2 دن کریں اور پورے یقین کے ساتھ کریں، جس بھی مقصد کے لیے کریں وہ انشاءاللہ پورا ہو جائے گا۔ تو آج کے عمل میری وہ بہنیں اور بھائی لازمی کریں جو کہ دل میں کوئی حاجت لیے بیٹھے ہیں، کوئی مقصد لیے بیٹھے ہیں، تو اس عمل کو کرنے سے ان کا مقصد پورا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو یہ عمل آپ خود بھی کریں، اس ویڈیو کو لازمی صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ جتنے بھی بہن بھائی بے اولاد ہیں، اللہ پاک سب کو بے عیب اور نیک صالحہ اولاد سے نوازے، اور جتنے بھی بہن بھائی پردیس میں ہیں، مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، اللہ پاک ان سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ محترم ناظرین، ویڈیو اچھی لگی تو اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔
اللہ حافظ، جزاک اللہ.